कश्मीर न्यूज़ में एक बार फिर आपका खैर मकदम और अब बात करेंगे ईद मिलादुन नबी की। की आमद मरहबा, सरदार की आमद मरहबा, मुख्तार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, उस नूर की आमद मरहबा, पुर नूर की आमद मरहबा, यासीन की आमद मरहबा, ताहा की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा। पूरे जम्मू कश्मीर में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी जोश व खरोश के साथ मनाई जा रही है। दरगाह हजरत बल पर गुज़श्ता रात शब ख्वानी का अहतमाम किया गया और खुसूसी दुआएं की गई। यहाँ दुरूद व अज़कार की मजलिस पूरी रात जारी रही और सुबह अक़ीदतमंदों की बड़ी तादाद ने दरगाह हजरत बल पर फजर की नमाज अदा की। नमाज के फ़ौरन बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसार मुक़द्दस का दीदार कराया गया। उसके बाद दिन भर हर नमाज के बाद आसार शरीफ का दीदार कराया जा रहा है। लोग अमन और खुशहाली और अपनी नजात के लिए दुआ कर रहे हैं। कोविड के चलते महदूद तादाद में ज़ायरीन और अक़ीदतमंदों को मज़ारात और मसाजिद में जमा होने की इजाज़त दी गई है। इस दौरान लोग कोविड प्रोटोकॉल्स पर अमल करते दिखाई दिए। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर ने दरगाह हजरत बल जाकर जलसे में शिरकत की। उन्होंने यहाँ नमाज की अदायगी के बाद आसार मुबारक की निशानदेही की। इस मौके पर उनकी सिक्योरिटी पर मामूर मुहाफिज भी फारूक अब्दुल्ला के हमरा मौजूद रहे। फारूक अब्दुल्ला खुसूसी दुआओं में भी शामिल रहे। याद रहे कि श्रीनगर में ईद मिलाद की सबसे बड़ी तकरीब दरगाह हजरत बल में मुनक्किद हुई। श्रीनगर में ईद मिलाद का बड़ा जुलूस निकालने की इजाज़त नहीं मिली, लेकिन अंदरूनी इलाकों में जुलूस निकाले गए। फतह कदल श्रीनगर में मिलादुन नबी का जुलूस निकाला गया। यहाँ खासी तादाद में फर्जंदान तौहीद शरीक रहे। इसके अलावा MA रोड श्रीनगर में भी कुछ बच्चों के साथ मकामी मदरसे के तलबा ने मिलादुन नबी की मुनासिबत से एक जुलूस निकाला और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नारे बुलंद किए। ये लोग जुलूस की शक्ल में डलगेट तक गए। ईद मिलादुन नबी के सिलसिले में आज पुलवामा में भी मुख्तलिफ तकरीबात का इनकाद किया गया। पुलवामा के मुख्तलिफ इलाकों से मिलाद के जुलूस बरामद हुए। ज़िले के पीतीपुरा इलाके की दरगाह में रात भर शब ख्वानी और दुरूद अस्कार की महफिलें आरास्ता की गईं। आज ईद मिलादुन नबी की तकरीब पर नमाज ज़ोहर के बाद आस्थान आलिया में मौजूद तबरुकात की निशानदेही कराई गई। इस मौके पर उलमा ने ईद मिलाद की अहमियत पर रोशनी डाली और वादी में अमन के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गई। दुआ करान परदिगार करीम बूझन क्या ये दुआ सोन रहमत वोल पैगम्बर कुरान मजीद फरमा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। इस तमाम इंसानियत खतर आलमी इंसानियत खतर रहमत बनित आमद सोन पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ये बुकाय आलिया पे पैगाम आज नेरन वोल तमाम दुनिया तन पैगाम अमन पैगाम दिवान तमाम कायनातस। दारुल उलूम शाह हमदान पामपुर में आज ईद मिलादुन नबी के हवाले से एक तकरीब मुनक्किद हुई। यहाँ उलमाए कराम के साथ साथ दारुल उलूम में ज़ेर तालीम बच्चों ने सीरत नबी पर तफसीली रोशनी डाली। इस मौके पर बच्चों ने नात व मनक़बत भी पेश की। खानकाह मौला पामपुर में भी आज ईद मिलादुन नबी के हवाले से एक इज्तिमा मुनक्किद किया गया, जिसमें अक़ीदतमंदों की खासी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर मिलादुन नबी पर उलमाए कराम ने रोशनी डाली और दीन की पैरवी करने की लोगों को तलकीन की गई। इस इज्तिमा में वादी के कई बड़े आलिम भी मौजूद रहे। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तक़रीबात कुलगाम में भी मुनक्किद हुई। ज़िले की तमाम मसाजिद खानकाहों में दुरूद व अज़कार की महफिलें आरास्ता हुई। यहाँ सबसे बड़ी तकरीब ज़ियारत शरीफ हज़रत मीर सईद हुसैन समनानी में मुनक्किद हुई। यहाँ रात भर शब ख्वानी की महफिलें भी मुनक्किद की जाती रहीं। उलमा इकराम ने पैगम्बर इस्लाम की हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर रोशनी डाली। यहाँ पर कश्मीर में अमन व आश्ती के लिए दुआएं मांगी गई। ज़िले के बेशतर इलाकों से रिवायती तौर पर जुलूस भी निकाले गए। तुर्कोलबल पटन में ईद मिलादुन नबी की मुनासिबत से मुए मुक़द्दस की ज़ियारत कराई गई। हज़ारों की तादाद में अक़ीदतमंदों ने शिरकत की। अक़ीदतमंदों ने मुए मुक़द्दस की ज़ियारत करके दुआ की। इससे पहले यहाँ से एक रैली निकाली गई जो तापर पटन में इख्तिताम पजीर हुई। जुलूस मिलादुन नबी में काफ़ी तादाद में अक़ीदतमंदों ने भी शिरकत की। उलमा ने सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलने की तलक़ीन की। उधर बिरवा के कई इलाकों में भी ईद मिलादुन नबी की मुनासिबत से तक़ारीब मुनक्किद हुई। हम गरीब आदमी हैं, आते हैं 1-1.5 साल कमा कुमा के हम चले जाते हैं घर। इस गांव में काम करते हैं, जिसके घर में रहते हैं वो लोग अच्छे हैं। हम एक ही साथ बैठकर खाते हैं, हमको पैसा मिलता है तब भी हम आते हैं और इससे हम रोजी रोटी कमाते हैं। गरीब आदमी इसीलिए हमको आना पड़ता है थोड़ा सा। ईद मिलाद के सिलसिले में ज़िला अनंतनाग में भी तकरीबात का अहतमाम हुआ। यहाँ पर सबसे बड़ी तकरीब अनंतनाग कस्बे में मुनक्किद हुई और यहाँ से एक बड़ा मिलाद जुलूस बरामद हुआ
جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں فرزندان توحید نے شرکت کی، جبکہ خواتین اور بچوں کی ایک خاصی تعداد بھی جلوس میں موجود رہی۔ بعد میں علماء نے فلسفہ میلاد پر روشنی ڈالی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی عالم انسانیت کو تلقین کی۔ اس دن یعنی ولادت نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دن ہم لوگوں تک یہی پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ یہ دن ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ آپس میں اتفاق، آپس میں اخلاق، آپس میں ایک دوسرے کے کام آنا۔ باقی جو اس وقت کشمیر میں حالات بنے ہوئے ہیں، ہم اس دن اللہ سے یہی دعا کریں گے کہ اس دن حضور اعلیٰ نبینا علیہ السلام کے مبعوث کے صدقے یعنی دنیا آنے کے صدقے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا یہی کریں گے جو کشمیر میں حالات بنے ہوئے ہیں، اللہ تمام امت مسلمہ پہ رحمت۔ موجواڑہ شوپیاں میں جامعہ مینار الہدا میں عید میلاد منائی گئی۔ عاشقان رسول اس محفل میں بڑی تعداد میں شریک تھے۔ حفظ قرآن پورا کر لینے والے طالب علموں کی یہاں دستار بندی بھی کی گئی۔ اس دوران مولانا شکیل الرحمان کو جامعہ مینار الہدا کا صدر مقرر کیا گیا۔ مقررین نے حالیہ ہلاکتوں، تیزاب حملوں، غنڈہ گردی اور دیگر معاشرتی برائیوں کی مذمت کی اور کہا کہ ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں اس طرح کے غیر انسانی افعال کو روکیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے تو انہوں نے عورتوں کا حق بھی دیا ہے، انہوں نے مزدوروں کو اپنا حق دیا ہے، انہوں نے بچوں کو بھی اپنا حق دیا ہے۔ آثار شریف حضرت بل پنجورہ شوپیاں میں منہ مقدس کی جھلک دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں عقیدت مند جمع تھے۔ سینکڑوں مردوں، خواتین اور بچوں نے یہاں خصوصی دعائیں کی۔ مزار شریف قرآن پاک کی تلاوت اور درود شریف کے ذکر سے گونج اٹھی۔ اس موقع پر متولی میر بشیر احمد نے پیغمبر اسلام کے عظیم اصولوں اور تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ بارہمولہ میں سید جانباز ولی کے مزار سے عید میلاد النبی کا جلوس برآمد کیا گیا۔ یہ جلوس مین مارکیٹ سے ہوتا ہوا اولڈ ٹاؤن بارہمولہ کے درگاہ عالیہ پر اختتام پذیر ہوا۔ نعت خوانی کے علاوہ عشق محمدی سے سرشار نعرے اس دوران بلند کیے گئے۔ یہاں ملک اور وادی میں امن اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ اس گہوارے امن میں مزید بگاڑ پیدا نہ ہو سکے۔ ہم اقوام عالم کے ساتھ ان کے شانہ بشانہ ہیں۔ کوئی بھی مذہب، کوئی بھی ملت کا کوئی بھی فرد ہو، بالکل اسلام اس پر جبر اور تشدد اور ظلم نہیں چاہتا ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس موقع پر آج دارالعلوم مصطفیٰ ارمپورہ کپواڑہ کے سربراہ مولانا محمد وسیم رضا مصطفائی کی صدارت میں اہل سنت الجماعت کپواڑہ کی پوری ٹیم نے کپواڑہ کے سب ڈسٹرکٹ اسپتال میں عید میلاد النبی کی مناسبت سے شربت کا اہتمام کیا گیا اور میلاد النبی کی خوشی میں لوگوں میں مٹھائی تقسیم کی گئی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پوری کائنات کے لیے رحمت لے کر آئے ہیں، پوری عالم کے لیے وہ باعث امن بن کر آیا ہے۔ جہاں پر اسلام کا تعلق ہے، اسلام دہشت گردی کا نام نہیں ہے، اسلام فتن و فساد کا نام نہیں ہے، بلکہ اسلام امن کا پیغام دے رہا ہے۔ جموں میں عید میلاد النبی کی تقریبات منعقد کی گئیں اور جلوس نکالا گیا۔ اس موقع پر لوگوں نے کہا کہ اسلام امن کا مذہب ہے اور ہمیں حضور کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ امن اور شانتی کا پیغام دیتا ہے اسلام دین، ہمیں امن اور سلامتی کا۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہندوستان کو امن اور سلامتی کے ساتھ اور آپسی بھائی چارگی اور محبت کے ساتھ سب کو مل کر کے، ہمارے ہندو بھائی، سکھ بھائی، عیسائی بھائی، سب کو ہم کہتے ہیں کہ ہم آپس میں بھائی چارگی، محبت، پیار بنا کر کے رکھیں۔ جو درس ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں دیا، ہمیں اس پہ چلنا چاہیے۔ کشتواڑ کے مسلمانوں نے عید میلاد النبی کے موقع پر شاندار جلوس نکالے۔ جشن ولادت کے حوالے سے مختلف علاقوں میں مذہبی جوش و خروش دیکھا گیا۔ مساجد میں اجتماعات کا اہتمام کرتے ہوئے سیرت النبی پر چلنے کی تلقین کی گئی۔ کامگار مسجد کشتواڑ سے بڑا جلوس برآمد کیا گیا جو مختلف بازاروں سے ہوتا ہوا درگاہ فریدیہ زیارت پر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کی قیادت غلام حسین قاضی کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اسلام امن اور لوگوں کی سلامتی کے علاوہ خوشحالی کے لیے ہے۔ انہوں نے مسلمانوں کو ان طاقتوں سے خبردار رہنے کو کہا جو مذہب کے نام پر تنازعات پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔